गई हैं, तो वो नीचे लिख रहा था कि एनू बुढ़ी नू उतारो तो मैं फिर आवांगा। ठीक हो गया? तो क्या वजह है? मैंने कहा अमन नज़ीर कौन है, मुझे नहीं पता कौन है। तो कहता जी अमन नज़ीर भी मुजाहिद है ख़त्म नबूवत का, और उसने ये बात की है। मैंने कहा मुझे नहीं पता क्यों की है। और बाद में मैंने देखा कि अमन नज़ीर कौन है जी। मैंने एक दो लोगों से पूछा। अली शेर गुजर जो था वो अक्सर मेरे साथ बैठा करता था मेरी लाइफ के ऊपर। तो मैंने कहा कि आमिर नज़ीर, उससे मुझे बताया कि फ़लाँ आईडी वाला आमिर नज़ीर है। मैंने पहली दफ़ा इस बंदे को वहाँ पर सुना, किसी आईडी पर बैठा हुआ, तो मुझे उसने बताया अपना अली शेर गुजर ने। जिस वक़्त इसने मेरी बात इसके साथ नहीं हुई, उसके बाद ये घंटा डेढ़ घंटा जो है ना चंदा के साथ बैठता है इसने ब्रॉड के ऊपर। तो फिर इसको किसी ने कहा कि तुम आप जी उम्र बाप के लिए आपने कहा है कि ਉਹਦੇ ਕੋਲ कोई इलम नहीं है तो आके जहलीत फैला रही है, तो तुसी ये गल कही है। उन्हें कहा कि जी मैं इन्हू बहुत चंगी तरह जानना इस औरत नू, ठीक है, और मैं औरत दा पसंद ही नहीं करता कि वो लाइव दे उत्ते आए तो मैं जिथे औरत हुंदी उत्थे मैं गल नहीं करता। अच्छा ये गल कह के चला गया। ਹੁਣ ਇਹੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਜੱਜੇ ਨੇ ਫਿਰ ਫੇਵਰਟ 49 ਦੀ ਬਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀਤੀ ਕਿ ਜੀ ਅਮਨ ਨਜ਼ੀਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਕਹਿ ਕੇ ਗਏ ਨੇ। मैंने कहा कि की क्या उन्होंने दोबारा कहना? कहते जी वो कहते ने जिथे कोई औरत होवे मैं उत्थे नहीं बैठदा, ते मैं किसी औरत दे नाल मतलब उस पैनल ते नहीं बैठदा, मैं जिथे औरत होवे मैं नहीं गल करदा। मैं क्या ठीक हो गया। ते मैं क्या वो जिहड़ी चंदा ही है वो मतलब किसी होर जिनस दे विचों है, मतलब वो कौन है? मैं तो उन्होंने औरत समझदी सी। ते बहरहाल उत्थे सारे हसन लग गए, गल खत्म हो गई। मैं कदी इस बंदे दे बारे विच, कदी इहदे जानन दे बारे विच, ना इहनूं कदी मूँह लाण दे बारे विच कि मैं इहदे नाल गल करना भी पसंद करा, मेरी अज तक कदी इहदे नाल गल नहीं हुई। और ना मैनूं कदी सुनिया मतलब किते बोल रहा है या फलां है, मैं अज तक नहीं सुनिया। मैं इस बंदे दे जिथे देखे ने, मैं इहदे फड्डे ही देखे ने, या यह किते लड़दा है या लड़ाई करवा रहा है या यह बैठा है, ते मतलब इस तो इलावा मैं इहदे कोलों कोई चंगी गल मैं नहीं सुनी। ठीक है। उस तो बाद अली शेर गुजर ने मेरे ते कुछ इल्जामात लगाए, कुछ 6-7 महीने पहले की गल है। 6-7 महीने पहले मैनू इरफान जट भी इस चीज़ का गवाह है। इरफान जट उन्होंने मैनू वो ऑडियो भेजिया, मैं अपनी लाइव लाई, अपनी लाइव ला के मैं क्या अली शेर गुजर अगर तू सच्चा है जो कुछ तू क्या है मेरे बारे इत्थे आके हुण गल कर। अली शेर नहीं आया मेरी लाइव के उत्ते। फिर एक हाफिज सलेमान साहब सी, मैं उन्होंने कॉल की थी। मैं क्या हाफिज साहब कहता जी बड़ी अफसोस होया अली शेर गुजर दे, क्योंकि हाफिज साहब भी मेरी लाइफ से बहुत ज़्यादा बैठते सी। मैं क्या हाफिज सलेमान साहब यह गल है तो हुण ज़रा अली शेर गुजर नूं यह गल कहो कि मेरी लाइफ से आवे। उन्हें कहा ठीक है। उन्हें मैसेज दिता अली शेर गुजर नूं। अली शेर गुजर कहता ठीक है और लाइव लाएगी तो मैं आवांगा, लेकिन अली शेर गुजर फिर भी नहीं आया। उस तो बाद अली शेर एक तलत दी ब्रॉड ते बैठा सी ते मेरे बारे विच बड़ी फोश कलामी कर रहा सी। मैनू किसी ने लाइव शेयर की, मैं चली गई। जब मैं गई तो अली शेर गुजर उतो भज गया। उसे दफा करें, आप आमिर नज़ीर की बात करें। एक सेकंड, मैं आमिर नज़ीर की बात करने लगी हूँ, पहले बात सुन लें। जिस वक्त वहां पर अली शेर गुजर भाग गया, अब तलत भाई से मैंने कहा कि तलत भाई इसको ले। तलत भाई कहते उमर बाप साहिबा छोड़ दे इस बात को, ना करें, आपको कसम है। उन्होंने मुझे अल्लाह की कसम दे दी, मैं चुप कर गई। उसके बाद अली शेर एक और ब्रॉड पर बैठा जहां पर ये बनी इसराइल की ब्रॉड थी, वहां पर उसने बड़ी फोश कलामी की जिसकी पूरी रिकॉर्डिंग मेरे पास आ गई, और वो मुझे इरफान जट वगैरह ने दी। अपनी ब्रॉड पर इन्होंने बुलाया। इनकी ब्रॉड पर मैंने 87 लाख की रसीदें लगाई। इरफान जट लाइया या नहीं लाइया? मैंने इसकी बहन मैंने इसकी बहन के मैसेज वहां पर लगाए कि नहीं लगाए? मैंने चांदनी की और इसकी तस्वीरें, और चांदनी ने जो सोना चोरी किया था, इसने चांदनी का वो सारा कुछ मैंने लगाया। इसकी बहन
آپ مجھے سمجھ نہیں ہے. اور عرفان جٹ صاحب کی میسج بہن کی میسیجز آپ نے لگائی, سمجھ نہیں ابھی ہے. پہلے پوری بات سن لینا, پھر بات سوال کیجئے گا. اب جس وقت میں نے یہ سب کچھ براڈ کے اوپر لگایا تو علی شیر گجر وہاں پر نہیں آیا, ٹھیک ہے. جس وقت علی شیر گجر نہیں آیا, بات جو ہے نا اس کے بعد اس نے لائیو آنا ہی چھوڑ دیا. مجھے اس نے کال کی, میرا نذیر کے پاس نمبر نہیں تھا, کس نے اس کو دیا مجھے نہیں پتا, کہاں سے لیا مجھے نہیں پتا. اس نے کہا جی میں نے براڈ لگانی ہے, آپ آئیں وہاں پر آ کر ہم آپ کی بات سنتے ہیں. آپ قادیانیوں کے پاس کیوں گئی؟ میں نے کہا جی میرا مسئلہ, میں قادیانیوں کے پاس نہیں گئی, میں قادیانیوں نے یہ سب کچھ سنا, انہوں نے براڈ لگائی اور وہاں پر علی شیر گجر نے یہ باتیں کی ہیں تو میں تب گئی ہوں, مجھے ضرورت نہیں ہے, میں نہیں گئی کسی کے پاس. اس نے کہا جی میں لگاتا ہوں براڈ, میں یہ کرتا ہوں, میں فلاں کرتا ہوں. میں نے کہا مجھے ضرورت ہی نہیں ہے. میں نے پھر اس کو تمام چیزیں بھیجی, جو کچھ اس کی بہن کے میسج تھے, جو میں نے ایف آئی آر اس کے خلاف درج کروائی, جو میں نے 87 لاکھ کی میرے رسیدیں تھیں وہ رسیدیں بھیجی, اس کے بہن کے میسج بھیجے, جو ساری چیزیں میں نے اس کو بھیجی. بعد میں نے یہ بات کہی کہ عامر صاحب میری اے پرسنالٹی میرے ساری دنیا جانتی ہے, ٹھیک ہے, اور میرے واسطے 3.5 فٹ چوڑا تے 4.5 فٹ لمبا, جڈا چوڑا تے اوڈا ہی میں کہا سکوئر ون, تے میں کہا میں تے تھکڑا بھی پسند نہیں کر دیے دیتے. میں تے ایدی مدد کی تھی کہ اے میرے کول بیٹھدا ہے, قرآن و حدیث نو جاندا ہے, ایدیاں بھیڑاں جو میں 1.5-2 لاکھ روپے مہینے دا خرچہ بھیج رہی ہاں کہ اے میرے تعلق والے نے, علم والے لوگ نے, انہاں دا پیو حافظ سی, انہاں دا پیو مسجد دا امام سی. میں کہا لعنت ہے تہاڈے اوتے, تسی اے کردار دے والوں کو. یہ میری اس بندے کے ساتھ بات ہوئی ہے, اور اس کے بعد میں نے اس نے کہا جی میرے پاس آئیے میں براڈ لگاتا ہوں. میں نے کہا جی مجھے ضرورت نہیں ہے, میں نے ساتھ ہی اس کو بلاک کر دیا. ٹھیک ہو گیا؟ یہ بندہ آپ جس طریقے سے کہہ رہے ہیں وہاں پر, میں دے کریکٹر نو جاننا. اب آئے آ کر بتائیے, آ کے تصویروں کا بھی بتائے اور یہ ساری باتیں کریں. میں بھی مسٹیک سے آپ کے ہاتھ سے کوئی, دیکھیں موبائل میں کوئی کنٹرول نہیں ہوتا, میرے ہاتھ سے بھی میری تصویر مسٹیک سے کسی کو جا سکتی ہے, کیا پتا آپ کی تصویر غلطی سے عامر بھائی کے ان باکس میں گئی ہو. بھائی میری بات سنیں, میں نیوز پیپرز میں بھی آتی ہوں, میں مطلب میری تصویر جو ہے میں کیمرے کے آگے بھی آتی ہوں. میری ابھی بھی ایک تصویر جو ہے کسی آئی ڈی لگائی ہوئی ہے, میرے باپ کی میری تصویر لگائی ہوئی ہے اس کے اوپر, مجھے تو اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے تصویر میں. میں تو یا تو ہو کہ میں کوئی مطلب کسی نے مجھے نہیں دیکھا ہوا, میں کبھی لائیو پر نہیں آئی تو فلاں, پھر تو مطلب بات کرتے ہیں. آپ سمجھیے مس انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے عامر بھائی کو اور آپ کے درمیان, تو آپ یہ میرے خیال میں مناسب نہیں ہے جو آپ یہ کام دیکھیں جی, میں نے تو بڑی سمپل بات کی ہے کہ اگر عامر نذیر تیرا باپ ایک ہے, تیری ماں نیک ہے, تو پھر آؤ اور آ کے بات کرو. نہیں کہہ رہا ہوں ہر بندے کا باپ ایک ہوتا ہے, ماں بھی ایک ہوتی ہے. آپ پلیز یہ بات چھوڑ دیں, کوئی اور بات کریں. اچھی گفتگو, آپ مسلمانوں کی خاتون ہیں. میری بات سنیں, دیکھیں آپ مجھے یہ نہیں بتائیں گے کہ مجھے کیا کرنا ہے. آپ نے سننا ہے موسٹ ویلکم, آپ نہیں سننا چاہتے موسٹ ویلکم, لیکن آپ مجھے یہ نہیں بتائیں گے کہ مجھے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. یہ ڈیسائیڈ میں نہیں کرنا ہے. میں انڈیپینڈنٹ ہوں, میں اپنے فیصلے خود کرتی ہوں, میں اپنے ڈیسیژن خود لیتی ہوں, میں اپنی اچھائی اور برائی